बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मशहूर हदीस है कि 3 सहाबा किराम को ये जानने का शौक़ हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में जब वो अपने असहाब की निगाहों से ओझल होते हैं तो घर में आपके मामूलात क्या होते हैं। वो उम्महातुल मोमिनीन की खिदमत में हाजिर हुए और उनसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदरून खाना मामूलात के बारे में दरियाफ्त किया। उम्महातुल मोमिनीन को जो कुछ मालूम था उन्होंने बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में क्या करते हैं, नवाफिल भी पढ़ते हैं, आराम भी करते हैं, सोते भी हैं, घर के दूसरे काम भी करते हैं, बकरी दूध देते हैं, अपने कपड़ों की सफाई कर लेते हैं, दूसरे कामों का तस्करा किया। सहाबा को मालूम हुआ कि ये तो दीनी काम तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम करते हैं, बहुत से दुनियावी काम में अपने औकात सर्व करते हैं। फिर वो खुद ही से कहने लगे कि हमको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से क्या निस्बत, आपके तो तमाम गुनाह बख्श दिए गए हैं, आप चाहे जितने कम अमाल करें तो उससे भी आप तो बख्शाए हैं, जबकि हमको अपने बख्शिश के लिए ज़रूरत है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम अच्छे अमाल करें। फिर उन लोगों ने आपस ही में बातचीत की। एक शख्स ने कहा कि अब मैं तो दिन रात मुसलसल नमाजें पढ़ूंगा। एक साहब ने कहा कि मैं तो अब रोज़ाना रोज़ा ही रखूंगा, कभी कोई नागा नहीं करूंगा। एक साहब को जिनकी अब तक शादी नहीं हुई थी उनको तो जोश आया, उन्होंने कहा कि मैं तो अब निकाह ही नहीं करूंगा, शादी के पखेड़ों में मैं नहीं पढ़ूंगा। और ये वो कहते हुए वहाँ से वो चले गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में तशरीफ़ लाए, उम्महातुल मोमिनीन ने कि बताया कि ऐसे ऐसे फलां साहब आए थे, इस तरह उन्होंने पूछा था। फिर जब हमने आपके मामूलात को बताया तो उसको उन्होंने कम समझा और फिर उन्होंने ये बातें कहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को बुला भेजा। जब वो लोग आए तो उनसे पूछा कि क्या तुम लोगों ने ये बातें कही हैं? उन्होंने इतराफ़ किया कि हाँ, हमने ये सब बातें कही हैं। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया उनको मुखातब करके, इंतहाई अहम दीन का नुक्ता है। आपने फरमाया अमा वल्लाह इन्नी लाख्शाकुम लिल्लाह व अत्काकुम लह। लोगों सुन लो, अल्लाह की कसम, मैं तुम लोगों में सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला और सबसे ज़्यादा मैं तक़वा अख्तियार करने वाला हूँ। लाकिन्नी असूम व अफ्तिर व उसल्ली व अरक़ुद व अतज़व्वजुन निसा। लेकिन मैं रोज़ा भी रखता हूँ और कभी नागा भी करता हूँ, मैं नमाज भी पढ़ता हूँ और सोता भी हूँ, और मैंने निकाह भी कर रखे हैं। आखिर में आपने फरमाया फ़मन रग़िब अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। ये मेरी सुन्नत है, ये मेरा तरीक़ा है, ये मेरा ज़िंदगी गुजारने का मनहज है। जिसने उससे रोगर्दानी की उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। इस हदीस से दीन का मिजाज समझा जा सकता है। दीन में एतदाल को पसंद किया गया है और गुलू की सख्त अल्फाज में मजम्मत की गई। जब बाज़ सहाबा जोश में आकर कोई अमल बहुत ज़्यादा करने की बात कहते थे तो आप उनको समझाते थे, उनको तंबीह करते थे और उनको मियान रवी और तसलसल के साथ काम करने की तलक़ीन करते थे। एक मशहूर हदीस है, हिजरत मदीना के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआख़ात कराई। एक मुहाजिर साहबी को, एक अंसारी साहबी को, दोनों को भाई भाई करार दिया। इस मौके पर आपने हज़रत सलमान फ़ारसी और हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु को भाई भाई करार दिया। हज़रत सलमान हज़रत अबू दरदा के घर गए, खाने का वक्त हुआ तो अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने खाना लगाया, कहा कि आप खाइए, मैं तो रोज़े से हूँ। हज़रत सलमान ने कहा कि जब तक आप मेरे साथ नहीं खाएंगे मैं खाना नहीं खाने वाला। आखिर उन्होंने इसरार करके अपने साथ उनको खाने में शरीक किया। रात शुरू हुई
تو ابو الدرداء نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. حضرت سلمان نے کہا کہ نہیں، یہ سونے کا وقت ہے، ابھی سوئیے. ان کے کہنے سے وہ لیٹ گئے. تھوڑی دیر میں پھر اٹھ کے نماز پڑھنا چاہا. حضرت سلمان نے پھر روک دیا، کہا کہ نہیں، ابھی آرام کیجیے. وہ پھر لیٹ گئے. حضرت سلمان کو غافل دیکھ کے ابو الدرداء تھوڑی دیر کے بعد پھر کھڑے ہو گئے. حضرت سلمان نے ان کو پھر روکا، یہاں تک کہ جب رات کا آخری پہر شروع ہوا تب ان کو خود کہا کہ اب اٹھیے، اب نماز کا وقت ہو رہا ہے، اب تہجد کا وقت ہو رہا ہے، اب نماز پڑھیے. اس وقت حضرت سلمان نے جو بات کہی وہ بڑی قیمتی بات ہے. انہوں نے فرمایا ان لربک علیک حقا وان لنفسک علیک حقا وان لاہلک علیک حقا فأت کل ذی حق حقا. تمہارے رب کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہارے نفس کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہارے گھر والوں کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. بعض حدیث میں ہے کہ فإن لضیفک علیک حقا، تمہارے مہمان کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. ہر حقدار کو اس کا حق ادا کرو. ایک کا حق ادا کرو، دوسرے کا حق ادا نہ کرو، یہ بے اعتدالی، یہ غلو ہے. بعد میں حضرت سلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، پورا واقعہ سنایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی توثیق کی، تصدیق کی. آپ نے فرمایا صدق سلمان، سلمان نے سچ کہا. ایک حدیث میں ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص بڑے مالدار صحابی تھے. ایک موقع پر انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنا پورا مال اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. انہوں نے عرض کیا اچھا ٹھیک ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ میں نصف صدقہ کر دوں، میں 2/3 صدقہ کر دوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. انہوں نے کہا میں نصف صدقہ کر دوں. اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں. پھر آپ نے فرمایا الثلث والثلث کثیر، نہیں تم 1/3 صدقہ کر دو، 1/3 بھی بہت ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی وہ بہت قیمتی. آپ نے فرمایا انک ان تذر ورثتک اغنیاء خیر من ان تذرهم عالۃ یتکففون الناس. تم اپنے متعلقین کو اپنے زیر دستوں کو مالداری کی حالت میں چھوڑ کے جاؤ، یہ اس سے بہتر ہے کہ تم ان کو غریب چھوڑ کے جاؤ کہ بعد میں وہ مال کے ضرورت مند ہو جائیں اور لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے رہیں. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے خطبہ دیا تو آپ نے فرمایا کہ لوگوں، اللہ تعالیٰ نے تم پر حج فرض کیا ہے، تم حج کرو. ایک شخص نے سوال کیا اللہ کے رسول کیا ہر سال حج کرنا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. تھوڑی دیر کے بعد ان صاحب نے پھر یہی سوال دہرایا، آپ پھر خاموش رہے. تیسری مرتبہ جب انہوں نے پھر یہی سوال دہرایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں ہاں کہہ دوں تو وہ تم پر ہر سال فرض ہو جائے گا، پھر تم ہر سال حج نہیں کر سکو گے. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. ان حدیث سے دین کا مزاج یہ معلوم ہوتا ہے کہ زندگی کے تمام پہلوؤں میں اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل کرنا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ایک پہلو پر تو آدمی خوب عمل کرے لیکن دوسرے پہلو نظر انداز ہو جائیں. ایسا کرنے سے زندگی غیر متوازن ہو جاتی ہے اور یہ اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک بھی یہ پسندیدہ نہیں ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.